अपने दोनों हाथों को लहराइए. Praise the Lord. Let's welcome the Holy Spirit. आइए खुदा के पाक रूह को और कलाम को जोरदार तालियों में वेलकम और खुशामदीद करेंगे. सब अपनी जगह पर तशरीफ रखें. Praise the Lord. Hallelujah. आइए मेरे साथ खुदा के कलाम को Praise the Lord खोलिए. आज का मेरा टॉपिक है In obedience we get the favor of God. यानी उर्दू में ताबिया रहने से खुदा की तरफदारी, खुदा की फेवर जो है हमें मिलती है. आए हम खुदा के कलाम में से पैदाइश उसका 12वां बाब और उसकी पहली 3 आयत खुदा के कलाम में से आज हम देखेंगे, सीखेंगे. खुदा के कलाम में हम देखते हैं बहुत से ऐसे खुदा के खादमीन, बहुत से लोग जिन्होंने खुदा की ताबेदारी की, फरमाबरदारी की, तो फिर क्या हुआ कि खुदा ने उनको अपनी फेवर को जारी किया और वो फेवर उनकी ज़िंदगी पर ठहरी रही और वो बाइसे बरकत हुए. आए जल्दी से खुदा उनके कलाम में से हम खोलेंगे. प्रेज द लॉर्ड. आए मेरे साथ, अगर आपने निकाल लिया है पैदाइश 12 बाब और उसकी पहली 3 आयत हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जी, यहाँ पर लिखा है, और खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू बाइसे बरकत हो. जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करें उस पर मैं लानत करूंगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे. पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो. मेरे जीजों, खुदा के कलाम में से ये जो पैसेज पैदाइश 12 बाब उसकी पहली 3 आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, हम देखते हैं कि खुदा ने इब्राहिम से क्या कहा, उसको इंस्ट्रक्शन दी. खुदा ने उससे कलाम किया और कलाम किया और खुदा ने उसको इंस्ट्रक्ट किया कि तूने ऐसे ऐसे करना है, और उस जब तू ऐसा करेगा तो फिर उसके बाद हम देखते हैं कि आगे लिखा है कि खुदा उसको इंस्ट्रक्शंस के साथ दूसरी आयत अगर हम देखें तो उसके अंदर हमें खुदा की फेवर नजर आती है. ऐसी फेवर जो अनलिमिटेड फेवर है, ऐसी फेवर जो लामहदूद है, जो ख़त्म नहीं होती. और वो फेवर क्या है? पहली बात, खुदावंद उसको कहता है मैं तुझे बड़ी कौम बनाऊंगा. दूसरी बात, खुदावंद कहता है मैं तुझे बरकत दूंगा. तीसरी बात, खुदा कहता है सरफराज करूंगा. और चौथी बात, तू बाइसे बरकत हो. और फिर हम देखते हैं कि जो तुझे मुबारक हैं मैं उनको बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करें मैं उन पर लानत करूंगा, और सब ज़मीन के कबीले जो हैं वो तेरे वसीला से बरकत पाएंगे. मेरे जीसो, इस दुनिया के अंदर रहते हुए अक्सर औकात खुदावन हमसे हम कलाम होता है, खुदा हमें इंस्ट्रक्शन देता है, खुदा हमें कहता है कि तुम्हें ऐसे करना है, वैसे करना है. अगर आप बाइबल जो खुदा का जिंदा कलाम है इससे पढ़ें तो इसके अंदर आपको बहुत सी इंस्ट्रक्शन मिलेंगी कि कैसे आपने अपनी जिंदगी को बसर करना है, और कैसे जब आप उन इंस्ट्रक्शन पर, हदायत पर अमल करेंगे तो उसके साथ वादे भी हैं, और वो वादे हाँ के साथ सच्चे हैं और वो वादों को पूरा करता है. लेकिन अक्सर औकात मेरे अजीजों, हम हमेशा यही चाहते हैं हमारी जिंदगी हमारी तरह से चले. हम खुदा के सामने भी अपने मंसूबों को रख देते हैं और चाहते हैं कि खुदा हमारे मुताबिक हमारी जिंदगी में करे. इसके बरअक्स मेरे अजीजों, there is a great blessing, एक बड़ी बरकत होती है जो खुदा ने पूरी दुनिया से छुपाकर आपके लिए मेरे लिए रखी होती है, जो हमें नजर नहीं आ रही होती, लेकिन खुदा उस बरकत से वाकिफ होता है. लेकिन हम क्या करते हैं, हम उस बरकत की तरफ नहीं चाहते, बल्कि अपनी अक्ल से, अपनी
दानिश्त से, अपनी सोच और समझ से अपने मंसूबों को खुदा के सामने रख देते हैं और खुदा की नहीं मानते। बल्कि अक्सर औकात मैंने बहुत से लोगों को देखा है, जब वो दुआ भी शुरू करते हैं, they have their own list, उनकी अपनी ही एक लिस्ट होती है, वहां से ही उनकी दुआ का आगाज शुरू होता है और उधर ही उसी लिस्टिंग पर आकर वो कलाम खत्म हो जाता है। मेरे अजीजों, these are temporary things, ये आम चीजें हैं जिनको आप हर रोज मांगते हैं। कलाम के अंदर हम देखें तो लिखा है, जब उसने अपने बेटे को देने से दरेग ना किया तो बाकी चीजें हमको क्यों कर ना देगा। जॉन 3:16, यूहन्ना 3 बाब की 16वीं आयत, खुदा ने जहां से ऐसा प्यार किया कि अपना एक लौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। The biggest miracle of all, the biggest blessing of all, सबसे बड़ा माजूज़ा, सबसे बड़ी बरकत यह है कि आप हमेशा की जिंदगी को हासिल कर लें। ये नहीं कि आपको बीमारी से शिफा मिल जाए, कैंसर है, कैंसर से शिफा मिल गई, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप हलाक हो जाएं, हमेशा की जिंदगी में चले जाएं, तो ऐसी गवाही का क्या फायदा। मेरे अजीजों, ये जो आपने अपनी जिंदगी का तरीका इस तरह से बनाया हुआ है कि आपकी अपनी सोच और समझ को हमने आगे रखा हुआ है और खुदा के मंसूबों को पीछे रखा है, तो आज से इस बात को तब्दील कीजिए। खुदा से कहिए, खुदावंद तेरी मर्जी क्या है, तेरे मंसूबे क्या हैं, मुझसे बोल और मुझसे कलाम कर, मैं तेरे मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करूंगा। और जब आप ताबेदारी के अंदर रहकर, फरमाबरदारी के अंदर रहकर खुदा के अहकामात पर अमल करेंगे, तो फिर ऐसी फेवर आपकी जिंदगी में आएगी कि वो फेवर आप तक रुकेगी नहीं, बल्कि नस्ल दर नस्ल खुदा की अनलिमिटेड फेवर आपकी जिंदगी में जारी रहेगी। हालेलुया। कितने एजाज़ चाहते हैं खुदा की अनलिमिटेड फेवर आपकी जिंदगी में आ जाए। तो फिर जरा गौर से सुनिए, खुदा ने इब्राहिम से क्या कहा था, तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकल कर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। मेरे अजीजों, इस स्पेसिफिक कलाम का मतलब ये नहीं है कि जो शादीशुदा है वो घर जाके शोर ही डाल दें, उनसे मैं लैदा ही हो जाना है, शायद बरकत ऐसे ही मिलेगी। नहीं मेरे अजीजों, इट इज नॉट लाइक दैट। अक्सर औकात हम कलाम की इंटरप्रिटेशन अपने तरीके से करते हैं। खुदा उससे एक मंसूबे के तहत कलाम कर रहा था और दैट्स व्हाई ये असाइनमेंट, ये काम जो था खुदा ने इब्राहिम को सौंपा कि तू ऐसे कर। अगर आप स्कूल के अंदर देखें, डिफरेंट स्टैंडर्ड्स ऑफ क्लास के अंदर हर बच्चे को फर्क असाइनमेंट मिलती है। अगर आपका सब्जेक्ट डिफरेंट हो तो फर्क असाइनमेंट मिलती है। इसी तरह से जस्ट टू अंडरस्टैंड, हम इस बात को समझें कि ताबेदारी के अंदर, फरमाबरदारी के अंदर एक हिडन ब्लेसिंग है, एक छुपी हुई बरकत है जो बहुत बड़ी है। इसलिए आज ये पैसेज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूं। और ये असाइनमेंट जो थी खुदा ने इब्राहिम को दी और उससे कहा, तो अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। खुदावंद आपको बहुत सी चीजें दिखाना चाहता है, ले जाना चाहता है, बट यू डू नॉट वांट टू सी। आप ताबेदारी नहीं करते, आप खुदा के मुताबिक जिंदगी को बसर नहीं करते, इसीलिए हमारी बरकतें रुक जाती हैं। लेकिन खुदा का शुक्र अदा करती हूँ, आज सुबह कलीसिया को कहना चाहती हूँ कि जिस तरह इब्राहिम ने खुदा के वादे पर अमल किया और बाद में खुदा ने उसको इब्राहिम भी बनाया, कौमों का बाप बनाया, जिसके पास औलाद नहीं थी, खुदा उसको ले गया और खुदा ने कहा सितारों को देख। और फिर क्या है, खुदा ने वादे को पूरा किया, उसकी नस्ल को बढ़ाया। और जिस ब्लेसिंग की, जिस अनलिमिटेड फेवर का जिक्र इस वर्ष में किया गया
کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ میرا چیزوں خداوند آپ کو نیشنز کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، خداوند آپ کو برکت دینا چاہتا ہے، خداوند آپ کے نام کو سرفراز کرنا چاہتا ہے۔ آج بہت سے لوگ ہیں میرے عزیزوں جو سرفرازی حاصل کرنا چاہتے ہیں، بڑے ٹشن بھی کرتے ہیں، طرح طرح کی ترکیبیں لگاتے ہیں کہ کیسے ہم سرفراز ہو جائیں، لیکن آج میں چرچ آپ کو بھی اور ان لوگوں کو بھی بتانا چاہتی ہوں، کلام میں لکھا ہے سرفرازی نہ مشرق نہ مغرب نہ شمال نہ جنوب بلکہ خداوند کی طرف سے آتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور وہ تو آپ کو سرفراز کرنا چاہتا ہے، لیکن تابعداری شروع کر دیجئے، فرما برداری خدا کے کلام کی اور خدا کی شروع کر دیجئے، پھر وہ آپ کو سرفراز کرے گا۔ اور میرے عزیزو چوتھی آیت ذرا غور سے سنیے کہ ابراہیم نے کیا کیا۔ سو ابراہیم خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا، اس نے آگے سے کوئی کوشچن نہیں کیا۔ آج ہمارے ذہن کے اندر بہت سے سوالات ہوتے ہیں، اگر خدا ایک بات ہم سے کلام کرتا ہے there are so many things ہم آگے سے کوشچن کرتے ہیں، ہم اس حکم کو نہیں مانتے بلکہ اس کے ساتھ جو ہے ہم آگے سے چار چیزیں رکھ دیتے ہیں۔ کیوں خدا نے ابراہیم کو ابراہیم بنایا، قوموں کا باپ بنایا؟ میرے عزیزو اس کی زندگی کی کنجی یہ ہے کہ اس نے خدا کی اوبیڈینس کی، تابعداری کی، اور تابع رہنے کے وسیلہ سے وہ قوموں کا باپ بن گیا۔ چوتھی آیت مجھے بڑی خوبصورت لگی۔ آج کہیں پر بھی کسی کو بھیج دینا، جانے کا کہہ دیں، 4 سے 5 سوال ہوتے ہیں، آگے جا کر بھی بہت سی باتیں ہوتی ہیں، لیکن خدا کے خادم کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا کیا؟ اس نے خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا۔ آج میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، کیا آپ خدا کے کہنے کے مطابق چل رہے ہیں؟ اگر نہیں تو آج آپ کے پاس بھی موقع ہے، جو بلیسنگ خدا نے ابراہیم کو دی وہی برکات وہ آپ کو دینا چاہتا ہے۔ لیکن جیسے ابراہیم تابعدار بن گیا، آئیے خدا کے تابعدار بن جائیے۔ اور پھر میرے عزیزو جو میں بات کر رہی تھی کہ بلیسنگ صرف ابراہیم کو نہیں ملی بلکہ اس کی جنریشنز پر بھی یہی انلیمیٹڈ فیور ٹرانسفر ہوئی۔ کتنے ہیں جو آج صبح چاہتے ہیں کہ خدا کی انلیمیٹڈ فیور آپ کی جنریشنز پر بھی آئے، آگے نسل در نسل خدا کی انلیمیٹڈ فیور آپ کی زندگی میں آئے؟ تو آئیے ایمان سے ریسیو کیجئے، اور ہم خدا کے کلام میں سے پیدائش 26واں باب 12ویں سے 16ویں آیت تک، یہ جو خدا کی انلیمیٹڈ فیور ہوتی ہے وہ کیسے آگے بڑھتی ہے۔ پھر لوگ چاہے آپ کو گرانے کی، آپ کو ڈسٹروائے کرنے کی کتنی بھی کوشش کیوں نہ کر لے، جب آپ خدا کے تابع رہیں گے تو خدا کی انلیمیٹڈ فیور آپ کی زندگی میں آئے گی۔ نہ صرف آپ کی زندگی میں آئے گی بلکہ نسل در نسل یہ برکت چلتی چلی جائے گی۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں، اور اسحاق نے اس ملک میں کھیتی کی اور اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا، اور خداوند نے اسے برکت بخشی اور وہ بڑھ گیا اور اس کی ترقی ہو گئی، یہاں تک کہ وہ بہت بڑا آدمی ہو گیا۔ پریز دی لارڈ۔ اور آگے اگر ہم پڑھیں تو لکھا ہے، اور اس کے پاس بھیڑ بکریاں اور گائے بیل اور بہت سے نوکر چاکر تھے، اور فلسطینیوں کو اس پر رشک آنے لگا، اور انہوں نے سب کنویں جو اس کے باپ کے نوکروں نے اس کے باپ ابراہیم کے وقت کھودے تھے بند کر دیے اور ان کو مٹی سے بھر دیا۔ اور لیکن پھر میرے عزیزو اگر آپ کہانی کو کنٹینیو پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے تو کنویں بند کرنے کی کوشش کی، لیکن بلیسنگ جو ہے وہ اسحاق کی زندگی کے اندر تھی، اور خدا نے اس کے کنووں کو بھی محفوظ رکھا، اور اس کی بلیسنگ جو انلیمیٹڈ فیور تھی وہ کیا ہوا کہ اس کی زندگی کے اندر اسی طرح سے نازل رہی، وہ اسی طرح سے باعث سے برکت رہا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسحاق اس ملک میں اس نے کھیتی باڑی کی اور اسی سال 100 گنا پھل ملا۔ میرے عزیزو that's mean کہ جو کام آپ کرتے ہیں، جاب پر جاتے ہیں، جو بھی کمائی آپ کرتے ہیں، جب آپ خدا کے تابع رہیں گے تو خداوند پھر کیا کرے گا؟ آپ کی
कमाई के अंदर बरकत डालेगा। आप हर महीने 100 गुना का 100 गुना फल लाएंगे, आपको किसी भी चीज की कमी ना होगी। और जिस तरह इसहाक के कुओं को उन्होंने बंद करने की कोशिश की, कितने भी क्यों ना कोई आपके काम को बंद करने की कोशिश करे, जब खुदा की अनलिमिटेड फेवर आपकी जिंदगी में होगी तो हर एक बंद दरवाजा यीशु के नाम से खुल जाएगा। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो मेरे अजीजों, खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा का कलाम जब भी और जिस भी रूप में आता है असर दिखा कर जाता है। और मेरे अजीजों, जब आप ताबेदारी के साथ, फरमाबरदारी के साथ खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करेंगे तो खुदा क्या है, बरकत देगा। और फिर अगर हम इसी तरह देखें, प्रेज द लॉर्ड, खुदा के कलाम में से अगर नेक्स्ट वर्सेस हम पढ़ें तो यहाँ पर देखते हैं 24वीं आयत, और लिखा है खुदावंद उसी रात उस पर जाहिर हुआ और कहा कि मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूँ, मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ और तुझे बरकत दूंगा और अपने बंदा इब्राहिम की खातिर तेरी नस्ल बढ़ाऊंगा। और उसने वहां क्या किया, मज़बा बनाया और खुदावन से दुआ की और अपना डेरा वहीं लगा लिया। और वहां इसहाक के नौकरों ने एक कुआं खुदाया। और आगे हम देखते हैं, तब अबीमेलेक अपने दोस्त अखूसात और सिपासलार रफीकल को साथ लेकर जजार से उसके पास गया। और फिर आगे हम देखते हैं, इसहाक ने उनसे कहा तुम मेरे पास क्यों कर आए, हालांकि तुम मुझसे कीना रखते हो, और मुझको अपने पास से निकाल दिया। और फिर हम देखते हैं, उन्होंने कहा हमने खूब सफाई से देखा कि खुदावन तेरे साथ है, सो हमने कहा कि हमारे और तेरे दरमियान कसम हो जाए और हम तेरे साथ अहद करें कि जिससे हमने तुझे छुआ तक नहीं और सिवाय नेकी के तुझसे और कुछ नहीं किया, और तुझको सलामत रुखसत किया तो भी हमसे कोई बदी ना करेगा, क्योंकि तू अब खुदावंद की तरफ से मुबारक है। मेरे अजीजों, जब आप ताबेदारी के अंदर रहेंगे तो ना सिर्फ आप बल्कि आपकी नस्लें भी मुबारक होंगी। और मेरे अजीजों, जो वादे खुदावन ने आपके साथ किए हैं वो आप तक स्टॉप नहीं होंगे, बल्कि खुदा की अनलिमिटेड फेवर आपकी आने वाली नस्लों में, जनरेशन के अंदर भी ट्रांसफर होगी। और हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदा ने उसी रात जो है इसहाक पर जाहिर होकर उससे कहा मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूँ, मत डर, मैं तेरे साथ हूँ, तुझे बरकत दूंगा और अपने बंदा इब्राहिम की खातिर तेरी नस्ल को बढ़ाऊंगा। यानी जब आप ताबेदारी के अंदर रहेंगे तो आपकी बरकत रुक नहीं जाएंगी, बल्कि वही बरकत जो खुदावंद आपको देगा वो नस्ल दर नस्ल आगे ट्रांसफर होती चली जाएंगी। और आपको और आपके बच्चों को कितनी भी कोई लेट डाउन करने की कोशिश क्यों ना करे, गिराने के मंसूबे क्यों ना बनाए, जब खुदावंद आपके साथ है तो कौन आपका मुखालिफ हो सकता है। और खुदा ने क्या किया, इसहाक को भी कहा तू मत डर। आज जितने भी आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अक्सर औकात हालात को देखकर, मुश्किलात को देखकर आप डरना शुरू कर देते हैं, और बजाय कि आप इब्लीस को कुचले, आप क्या करते हैं, अपनी जगह छोड़कर भाग जाते हैं। आप कहते हैं नहीं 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 नहीं, अब जो है ना मैंने इस काम को कंटिन्यू नहीं करना। जब आप अपनी जगह छोड़कर भाग रहे हैं तो फिर इसका क्या मतलब है कि आप इब्लीस को जगह दे रहे हैं। आपने नहीं भागना, मेरे अजीजों, बल्कि कलाम में लिखा है तुम इब्लीस का मुकाबला करोगे तो इब्लीस तुमसे भाग जाएगा। फिर इब्लीस सबसे भागेगा, लेकिन ताबेदारी के अंदर आ जाइए, ओबीडियंस के अंदर आ जाइए, वफादारी के अंदर आ जाइए, तो खुदा की अनलिमिटेड फेवर आपकी जिंदगी के अंदर पूरी होंगी। पहला पतरस और उसका 5वां बाब और उसकी 6ठी आयत अगर हम खुदा के कलाम में से देखें
تو وہاں پر لکھا ہے بس خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے ٹھہرے رہو تاکہ وہ تم کو وقت پر سر بلند کرے. میرے عزیزو خداوند یہاں پر حکم دے رہا ہے کہ فروتنی سے ٹھہرے رہو. لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اوبیڈینس میں نہیں ہیں, ہم ٹھہرے نہیں رہتے, ہم ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر وہ عین وقت کا انتظار نہیں کرتے. آج صبح میں آپ کو انکریج کرنا چاہتی ہوں, وٹ ایور انسٹرکشن گاڈ ہیز گیون ٹو یو, جو بھی حکم خداوند نے آپ کو دیا ہے, جو خواب میں رویا میں کلام خدا نے آپ سے کیا ہے, اسے تھامے رکھیے, دعا میں ٹھہر جائیے. اسحاق نے کیا کیا؟ ڈر نہیں گیا. کیا ہوا؟ لکھا اس نے وہاں پر ہی ڈیرا ڈال دیا. آج جتنے بھی اپنی جگہ چھوڑ کر بھاگنا چاہتے ہیں, آپ کہیں پر جاب کرتے ہیں, وہاں پر ایسا ہی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے, آپ سوچتے ہیں کہ یہ جگہ ہی چھوڑ کر چلا جاؤں, کہیں ایسے آپ کے ساتھ انسیڈنٹ ہو گیا ہے. تو میرے عزیزو جس طرح اسحاق نے کیا, اسحاق نے کیا کیا؟ وہ جگہ چھوڑ کر بھاگ نہیں گیا بلکہ وہاں پر ہی ڈیرا لگا لیا. ڈیرا لگا لیا یعنی پرماننٹ ریزیڈنس کر لی, وہاں پر ہی رک گیا. اور پھر کیا ہوا؟ وہی جو اس کو شرمندہ کرنا چاہتے تھے, خداوند نے انہی کو شرمندہ کر دیا. یعنی جب آپ خدا کو تھامے رکھتے ہیں, خدا کے تابع دار رہتے ہیں, خدا کے حکموں کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں, تو پھر خداوند کیا کرتا ہے؟ آپ کو سرفراز کرتا ہے, آپ کو بحال کرتا ہے, آپ کو ایسی برکت دیتا ہے, وہ آپ کو باعث سے برکت بنا دیتا ہے. That's mean that now you are a source of blessing. اس کا مطلب یہ کہ اب آپ دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ ہے. اسی طرح اگر ہم خدا کے کلام کے اندر دیکھیں تو لکھا ہے گنتی 6 باب کی 24ویں آیت کے اندر, وہاں پر لکھا ہے حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم خداوند کی حضوری میں جھکتے ہیں. That's mean کہ sacrifice is a big thing. قربانی چڑھانا, مذبح پر آ کر کسی چیز کو قربان کرنا, وہ ایک بڑی چیز ہے, اس کے لیے ایک بڑی ایفرٹ درکار ہے قربانی دینے کے لیے. لیکن یہاں پر وہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر ہم حکم مان لیتے ہیں تو it's more better than that. آج میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی unlimited favor آپ کی زندگی میں آ جائے, آپ کے خاندانوں میں آ جائے, آپ کی آنے والی نسلوں میں آ جائیں, تو خدا کے تابع ہو جائیں, فرما برداری میں آ جائیں. جب آپ فرما برداری میں آئیں گے تو آپ برکت کو حاصل کریں گے. نہ صرف خدا کی فرما برداری, بلکہ جہاں پر آپ کام کرتے ہیں, جہاں پر آپ رہتے ہیں, جس آرگنائزیشن کا, جس بھی چرچ کا آپ حصہ ہے, کلیسیا ہے, تو کلیسیا کو چرچ کی تابع داری کرنے کی ضرورت ہے, پاسبان کے تابع ہونے کی ضرورت ہے, کلام کے مطابق زندگی بسر کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ تابع داری کے اندر آئیں گے, اوبیڈینس کے اندر آئیں گے, تو there is a great fruit with it. اس کے ساتھ ایک بہت بڑا پھل ہے, اور وہ پھل یہ ہے کہ آپ کثرت کی برکت پائیں گے. ہاللیلویہ. آئیں زوردار تالیاں یسوع کے جلال کے لیے. اور اسی طرح میرے عزیزوں, اگر آپ خدا کے کلام میں پڑھیں تو لکھے اپنے پورے دل, پوری جان, پوری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. یہ بھی خدا کا حکم ہے. آئیے پورے دل, پوری جان, پوری عقل سے خداوند اپنے خدا سے پیار کیجئے, اور دیکھیں کہ کیسے خداوند آپ کو کثرت کی برکت دے گا. خدا کا ہاتھ آپ کی زندگی میں آئے گا, اور آپ خدا کے جلال میں بڑھتے اور ترقی کرتے چلے جائیں گے. کیونکہ جب ہم خدا کے تابع ہو جاتے ہیں تو خدا ہمیں کثرت کی برکت دیتا ہے. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. تو میرے عزیزو, یہ خدا کا زندہ کلام, it's full with the instruction of God. اگر آپ چاہتے ہیں کہ unlimited favor of God, خدا کی طرفداری, خدا کی فیور آپ کی زندگی میں آئے, آپ کے خاندانوں کے اندر آئے. بولنے کو تو میں سارا دن بھی بولتی رہوں تو یہ خدا کے کلام کی باتیں کم نہیں ہوں گی, لیکن آخر میں ایک ہی بات کہوں گی. آئیے کمٹ کیجئے خدا کے ساتھ کہ دن کے اندر کتنا وقت آپ نے اس کلام کو پڑھنے کے لیے دینا ہے. جب آپ کلام کو پڑھیں گے تب ہی تو کلام کے جو وعدے ہیں, حکم ہیں, وہ آپ کو پتہ چلیں گے. چرچ آ کر کلام سن لینا it's not enough.
For church there is something more. کلیسیا کو خداوند اور روحانی طور پر بڑھانا چاہتا ہے. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ سنڈے سروس کے اندر, چرچ کے اندر موسٹلی جتنے لوگ آتے ہیں they are believers. اور ایمانداروں کو ضرورت ہے کہ روحانی طور پر اور زیادہ بڑھنے کی. تو اس لیے بڑھنے کے لیے صرف اتوار کو آ کر کلام سن لینا کافی نہیں ہے. آج سے عہد کیجئے اور کہیے کہ خداوند میں ہر دن جاب پر جاتے ہیں, صبح کو ٹائم نکال لیں, بیزی ہیں رات کو کوئی وقت نکالیں اور اس کلام کو پڑھیں, کیونکہ جو اس کلام کو پڑھتا ہے, سنتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے وہ مبارک ہے. اور کتنے ہیں جو چاہتے ہیں کہ آپ کا نام بھی اسی طرح پکارا جائے کہ آپ مبارک ہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. تو میرے عزیزو تابعداری میں آ جائیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی فیور آپ کی زندگی میں آ جائے. گاڈ بلیس یو آل. آئے زوردار تالیاں بجا دیجئے. پریز دی لارڈ.